बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। BS उर्दू 6th सेमेस्टर, शमा और शायर, उसकी तशरीह जारी है। आज इसका हम 10वां बंद करेंगे। पहले बंद को सुनिए, फिर उसके बाद हम इसकी तशरीह करेंगे। अपनी असलियत से हो आगाह के ए गाफिल के तू कतरा है, लेकिन मिसाले बहर बेपायां भी है। क्यों गिरफ्तारे तलिस्मे हेच मकदारी है तू, देख तो पोशीदा तुझ में शौकते तूफान भी है। सीना है तेरा अमी इसके प्यामे नाज का, जो निज़ामे दहर में पैदा है पिन्हा भी है। हफ्त किश्वर जिससे हो तस्खीर है, तेगो तफंग, तू अगर समझे तो तेरे पास वो सामान भी है। अब तलक शाहिद है जिस पर कोहे फारा का सकूत, ए तगाफुल पेशा तुझको याद वो पैमां भी है। तू ही नादा चंद कलियों पर कनात कर गया, वरना गुलशन में इलाजे तंगिए दामां भी है। दिल की कैफियत है पैदा पर्दा ए तकदीर में, कस्वत मीना में मैं मस्तूर भी उरियां भी है। भूख डाला है मेरी आतिश नवाई ने मुझे, और मेरी जिंदगानी का यही सामां भी है। राज इस आतिश नवाई का मेरे सीने में देख, जलवाए तकदीर मेरे दिल के आईने में देख। अब इसकी तशरीह हम इस तरह करेंगे। इसके मानी इसमें कुछ मुश्किल है जो मैं आपको बताऊंगी। हेच मकदारी, इसका मतलब है बेहसीती। हफ्त किश्वर का मतलब है 7 वलायतें, यानी दुनिया भर। और कस्वत का मतलब होता है लिबास। अच्छा, कहते हैं कि पहला शेर देखिए, अपनी असलियत से हो आगाह के गाफिल के तू कतरा है, लेकिन मिसाले बहर बेपायां भी है। कहते हैं कि ए गाफिल, तू अपनी असलियत से वाकिफ हो, अगरचे देखने में एक कतरा मालूम होता है, लेकिन हकीकत हाल के एतबार से तू एक समंदर भी है। यानी तू कोई मामूली चीज़ नहीं है, तू देख तो सही एक कतरा और उसके मुकाबले में एक समंदर। कतरा नहीं, तू समंदर है। आप खुद ही इसका आपस में मुवाजना कर लीजिए कि कितनी ज़्यादा गहराई उन्होंने इसमें बताई है। कहते हैं आगे, क्यों गिरफ्तारे तलिस्म हेच मकदारी है तू, देख तो पोशीदा तुझ में शौकते तूफान भी है। कहते हैं कि तू क्यों अपनी कम हैसियती की वजह से परेशान है, अपने आप को क्यों इतना कम मिकदार समझता है, और अपनी कम हैसियती की तलिस्म में तू गिरफ्तार हो चुका है, उलझा हुआ है। गौर कर के तेरे अंदर तो बहुत सी सलाहियतें खुदा ने डाली हैं। तू निज़ामे दहर में पैदा भी है, पिन्हा भी है। कितना देख तो पोशीदा तुझ में शौकते तूफान भी है। कितना ज़्यादा तेरे अंदर वो सारा सामान छुपा हुआ है, जिसको कि तू परेशानी से देखता है कि मैं कुछ भी नहीं हूँ, लेकिन तू बहुत कुछ है। शेर नंबर 3, सीना है तेरा अमी इसके प्यामे नाज का, जो निज़ामे दहर में पैदा भी है पिन्हा भी है। कहते हैं कि तू गौर कर, तुझ में तूफान, वो तूफान तेरे सीने में इस पाकिज़ात का पैगाम नाज है, बतौर इमानत मौजूद है, जो इस दुनिया के निज़ाम में ज़ाहिर भी है, छुपा हुआ भी है। यानी तू खुदा के ज़ात का आखिरी पैगाम है इस दुनिया में, क्योंकि तू मुसलमान है और तेरे पास से सारा तू इस चीज़ का अमीन है। तुझे खुदा ने अपना एक नाइब बनाकर इस दुनिया में भेजा है। इस बात का तू ध्यान रख और इसका तू ख्याल रख। अब कहते हैं शेर नंबर 4, हफ्त किश्वर जिससे हो तस्गीर बेतेगो तफंग, तू अगर समझे तो तेरे पास वो सामान भी है। कहते हैं कि अगर तेरी नज़र हकीकत को जानती हो, तुझे मालूम हो जाए कि तेरे पास वो सामान मौजूद है, जिसकी बरकत से सारी 7 वलायतें जंगी साजो सामान के बगैर ही फतह हो सकती हैं। इस साजो सामान से मुराद नज़रिया वो है जो कि बज़ाहिर कुरान पाक नज़र आता है, और कुरान पाक की हुकानी है, तालीम है, जिस पर कारबंद होकर मुसलमान लड़े भिड़े बगैर फतह पा लेते थे। यानी इखलाक से, बेहतरीन जो उनके मिजाज थे उससे, और उनके रोब दबा था, जाहो जलाल था, उससे वो सब के ऊपर अपना जो कब्ज़ा पा लेते थे, गलबा पा लेते थे। ये बात उन्होंने इसमें बताई है। शेर नंबर 5, अब तलक शाहिद है जिस पर कोहे फारा का सकूत, ए तगाफुल पेशा
تجھ کو یاد وہ پیماں بھی ہے۔ کہتے ہیں کہ اے غفلت کے مارے ہوئے انسان، وہ عہد و پیمان تجھے یاد نہیں ہے جس پر اب تک فاران پہاڑ کی خاموشی گواہی دے رہی ہے۔ اس سے مراد اسلام کا وہ پیغام ہے جو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کو دیا تھا، اللہ کی طرف سے وہ لائے تھے۔ فاران پہاڑ آپ کو پتہ ہی ہے، اس کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا تھا۔ کہتے ہیں تو ہی ناداں چند کلیوں پر کنات کر گیا، ورنہ گلشن میں علاج تنگی داماں بھی ہے۔ کہتے ہیں کہ اے غافل، اے بے سمجھ انسان، تو ہی چند چیزوں پر، چند کلیوں پر تو کنات کر کے بیٹھ گیا، ورنہ اس باغ کے دامن میں تنگی کا علاج بھی موجود تھا۔ مراد یہ ہے کہ یہاں جو کچھ ملتا ہے عالی ہمتی اور علو العزمی سے کے بغیر نہیں ملتا۔ جو لوگ ہمت سے خالی ہیں وہ دوسروں کی دی ہوئی چیزوں پر اپنا وہ سکنات کر لیتے ہیں، اسی کو ہی اپنا سب کچھ سمجھ لیتے ہیں، اور وہ کچھ چاہتے ہیں، جو کچھ وہ چاہتے ہیں لے لیتے ہیں۔ وہ لوگ جو کہ ہمت اور طاقت رکھتے ہیں، علو العزمی ان میں ہوتی ہے، اس کے بارے میں اس میں وہ بتا رہے ہیں۔ شعر نمبر 7 ہے، دل کی کیفیت ہے پیدا پردہ تقدیر میں، کسوت مینا میں مستور بھی عریاں بھی ہے۔ کہتے ہیں کہ میرے دل کی کیفیت میری تقریر کے پردے میں ظاہر ہو رہی ہے۔ میری مثال سراہی کی ہے کہ اس کے اندر کی جو شراب چھپی ہوئی بھی ہے اور ظاہر بھی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر شیشے کی سراہی ہے تو اس میں جو اندر جتنی چیز ہوگی وہ نظر بھی آ رہی ہوگی۔ چنانچہ اس میں کہتے ہیں کہ ظاہر ہے، اس کے اندر جو چیز پڑی ہے وہ صاف نظر آ رہی ہے۔ اور آخری جو ان کا مصرع ہے، اس کا مضمون بھی جو غالب نے بتایا تھا وہ بھی اسی طرح سے ہی تھا کہ کس طرح سے وہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں جو کچھ حاصل کر سکتے ہیں ہم اپنی ہمت اور طاقت سے ہی حاصل کر سکتے ہیں۔ شعر نمبر 8 کہتے ہیں، پھونک ڈالا ہے میری آتش نوائی نے مجھے، اور میری زندگی کا یہی سامان بھی ہے۔ کہتے ہیں کہ میری آگ لگا دینے والے جو نغمے تھے انہوں نے مجھے جلا ڈالا ہے، لیکن یہی نغمے میری زندگی کا سامان بھی ہیں۔ میری زندگی کا سامان یہی نغمے ہیں، کیونکہ راز اس آتش نوائی کا میرے سینے میں دیکھ، جلوہ تقدیر میری دل کے آئینے میں موجود ہے۔ کہتے ہیں کہ اس میں جو آگ لگا دینے والے نغموں کا بھید میرے سینے میں موجود ہے، اس کو دیکھ، اور تقدیر کا جلوہ جو میرے دل کے آئینے میں ملاحظہ ہے اس کو دیکھ۔ مطلب یہ کہ میرے دل کے اندر تمام وہ اہم باتیں چھپی ہوئی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے دی تھی دنیا کو پیغام کے لیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنا نائب بنا کر دنیا میں بھیجا تھا، اور اس میں یہی وہ پیغام علامہ اقبال انسان کو یاد کرا رہے ہیں کہ کیا تمہیں وہ باتیں بھول گئیں؟ اب یہ اس طرح سے ایک امید افزا ایک اگلا بند ہے جو کہ ان کا آخری بند ہے، اس میں وہ امیدیں دلائیں گے کہ کس طرح سے اہم باتیں ہمارے سامنے آئیں۔ نیکسٹ بند میں انشاءاللہ پیش کرتی ہوں۔ شکریہ، السلام علیکم۔